बेंच टूट गया, बेंच बन भी गया। कुरैशी और असद उमर पेशावर पहुंच गए। फवाद चौधरी को भी रिलीफ मिल गया और शरपसंद ख्वातीन 9 मई वाली उनकी ज़मानत हो गई। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आला महबूब और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल साथी बाजीगर व्यूअर्स। तो आज अहम पेशरफ्त और अहम जो बात है वो सुप्रीम कोर्ट के हवाले से है, लेकिन वो मैं आपको आखिर में बताऊंगा। आपसे गुजारिश है कि आप वीडियो आखिर तक देखें। उससे पहले चंद छोटी छोटी खबरें हैं वो मैं जल्दी जल्दी आपको बता दूं। उसके बाद ये सुप्रीम कोर्ट में आज क्या हुआ क्या नहीं हुआ उसके ऊपर बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज शेख रशीद के खिलाफ जितने भी मुकदमात हैं उसका रिकॉर्ड तलब कर लिया है। उसके बाद मैं आपको ये भी बताते चलूँ कि शाह महमूद कुरैशी और असद उमर जो कल सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद दरवाजे पे सुन के फैसला और उसके बाद फरार हो गए थे, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनके वकला ने को ज़मानत लेने की कोशिश की। तो जज साहबान ने कहा कि दोनों मुलजमान कहाँ हैं, उनको पे तो उन्होंने बहाना बना लिया कि वो आए थे लेकिन पुलिस के खौफ की वजह से वो नहीं आ सके और अंदर नहीं आ सके और उनको गिरफ्तारी का खौफ था, चले गए आप लोग। उन्होंने कहा ऐसे नहीं होगा, आप फरीकैन को दोनों को जो शाह कुरैशी असद उमर जो भी ज़मानत चाहते हैं उनको पेश करें, उसके बाद होगा। तो आखिरकार इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कल तक के लिए इनको मोहलत दे दी कि कल तक हम आपको मोहलत देते हैं, कल आप इन दोनों को पेश कर दें। अच्छा, इसके बाद इन्होंने क्या किया कि इन्होंने देखा यहाँ पे जैसे मुहावरा है उर्दू के, यहाँ दाल गलने वाली नहीं, तो इन्होंने क्या किया कि फ़ौरन गाड़ी भगाई सीधा पेशावर हाई कोर्ट में। इनके वकला तैयार बैठे हुए थे, वहाँ पे एप्लीकेशन दे दी बेल के लिए, बेल बिफोर अरेस्ट के लिए। तो उन्होंने कहा कि आप क्या चाहते हैं कि जो एक अदालत से आप फरार हो, दूसरी अदालत आपको ज़मानत दे दे। तो कहा नहीं जी, हम वहाँ पे भी पेश हुए थे लेकिन वहाँ खदशा था कि वो पुलिस हमें अरेस्ट कर लेती है मेरे मुकलान को। तो वकील ने कहा शाह कुरैशी और वो असद उमर वहाँ भी पहुँचे थे लेकिन वो गिरफ्तारी अंदर जाने नहीं दे रहे थे, गिरफ्तार करने का इरादा था, तो इसलिए हम आपके पास आ गए, आप हमारी मदद करें। तो उन्होंने कहा आप क्या चाहते हैं, एक दिन की राहदारी ज़मानत चाहते हैं? तो उन्होंने कहा उनकी ख्वाहिश थी कि मुकम्मल ज़मानत दे दें 10-15 दिन 20 दिन की, लेकिन ऐसे नहीं हुआ। हाई कोर्ट पेशावर ने इनको कहा कि आपको कल तक के लिए राहदारी ज़मानत आपकी कबूल कर लेते हैं और ये मचल के भरें। उसके बाद ये कल उसको पाबंद किया जाता है इन दोनों को, शाह महमूद कुरैशी और असद उमर को, कि वो जाके वहाँ पे अपनी अदालत में, वहाँ पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जहाँ इन्होंने अप्लाई किया हुआ है ज़मानत के लिए, वहाँ पेश हो जाए और तब तक हम आपको कोई गिरफ्तार नहीं करेगा, वहाँ की अदालत तक कि आपकी ज़मानत हम कर लेते हैं। तो ये इस तरीके से उनको ये भी फैसिलिटी मिल गई। उसके बाद जनाब आते हैं फवाद चौधरी के बारे में। फवाद चौधरी ने भी एप्लीकेशन लगाई थी कि जनाब इलेक्शन कमीशन जो है गिरफ्तारी का खौफ है और उनको गिरफ्तारी से रोका जाए। तो उनको एक बहुत बड़ा रिलीफ मिल गया। तो अदालत ने जो है उनको, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये फैसिलिटी दी कि भाई इलेक्शन कमीशन को पाबंद कर दिया कि इनके खिलाफ कार्रवाई तो जारी रखें, समझे, कार्रवाई तो जारी रखें लेकिन कोई हतमी फैसला न करें। यानी आप जैसे बोर्ची को कह रहे हैं कि आप सालन तो पकाएं लेकिन गोश्त को गलने नहीं देना है आपने। तो इस तरीके का एक फैसला उन्होंने दिया कि भाई आप इसकी कार्रवाई तो इलेक्शन कमीशन को आप इनके खिलाफ कार्रवाई कर सकते हैं लेकिन हतमी फैसला नहीं देंगे आप। तो इस तरीके से इनको भी जो है एक बहुत बढ़िया रिलीफ मिल गया। उसके बाद 9 मई की जो शरपसंद ख्वातीन थी, जिनमें बड़े बड़े नाम थे, बड़े बड़े लोगों की बेटियाँ थी, जिसमें हॉकी टीम की कौमी हॉकी टीम वीमेन की गोलकीपर शाहीन वो भी थी। तो इनके जो ज़मानतों पे इनको जो है इनकी ज़मानतें कबूल कर दी गई। अब मालूम नहीं कि उनको शाम को, अब तक तो जो मैं जिस वक्त ये व्लॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ, अब तक तो उनको जेल से छूटने की खबर नहीं आई है। हो सकता है उनको फिर किसी और केस में पकड़ा जाए या कुछ। बहरहाल उनको ज़मानत पे रिहा करने का हुक्म दे दिया गया, उनकी ज़मानतें कबूल कर दी गई। सॉरी, अब आते हैं जनाब सुप्रीम कोर्ट, जहाँ 2-3 मसलों की खिचड़ी पक रही है। इसमें जो है सुप्रीम कोर्ट जो है अत्ता बंदियाल साहब, चीफ जस्टिस साहब, उनको जो है बाकी 3 महीने रह गए, 3 महीने से भी कम वक्त रह गया।
ان کے ہاتھ میں، اپنی عزت ان کے ہاتھ میں ہے. چاہے اگر وہ چاہیں گے کہ انسان یعنی عزت کے ساتھ ریٹائر ہونا چاہتے ہیں، اپنے لیے کوئی مسائل پیدا نہیں کرنا چاہتے ہیں، تو وہ اس طریقے سے رویہ رکھیں. اور اگر یہ چاہتے ہیں کہ بعد میں لوگ اس کو بابا رمدے کی طرح یاد کریں، سابق چیف جسٹس کے ثاقب نثار کی طرح، تو وہ بھی ان کے ہاتھ میں ہے. تو لگتا نہیں ہے کہ یہ وہ کہتے ہیں، اب ایک مثال دے رہا ہوں لیکن چیف جسٹس صاحب کے حوالے سے نہیں دے رہا ہوں، کہ اردو کا محاورہ ہے، مجبوری میں بہتر ہوئے کتے کی جو ہے ٹیڑھی کی ٹیڑھی ہوتی جو. تو لگتا یہ ہے کہ چیف جسٹس صاحب جو ہے کوئی نہ کوئی بھنڈر مار کے جائیں گے ریٹائرمنٹ سے پہلے. آج عدالت میں جو تھا 9 رکن کی انہوں نے کل بینچ بنا دی تھی. کس کی اپلیکیشن پہ کیا کیا تھا؟ وہ جو آرمی ایکٹ کے تحت جو مقدمات فوجی عدالتوں میں چلنے ہیں ان کے لیے ایک بہت بڑے نامور وکیل، تو وہ نامور وکیل کیا یہ دھتکارے ہوئے جو جوتے پاری کرتے تھے اپنے چیئرمینوں کی اور دوسروں کی بے نظری کی، عمر بھر انہوں نے جوتے اور سنبھالے، اور آصف زرداری کے آگے پیچھے دم ہلا کے چلتے تھے. وہ وکیل اعتراض حسن، اس نے اپلیکیشن لگائی تھی کہ بھائی یہ ملٹری کورٹس جو ہے سویلینس کے کیس جو ہے ملٹری کورٹس میں نہیں چلنے چاہیے. اور وکیل کون کیا تھا؟ وہ بھی دھتکارا ہوا، وہ بھی پیپلز پارٹی سے نکالا ہوا، یعنی لاتے مار کے جس کو نکالا جائے لطیف کھوسا کو، ان کو اپنا وکیل کیا تھا اور انہوں نے اپلیکیشن لگائی تھی. اس کے بعد ایک جناب اور سابق 10-12 دن کے لیے چیف جسٹس بھی رہے وہ جواد ایس خواجہ، ایک اپلیکیشن انہوں نے بھی ملٹری کورٹس کے خلاف لگائی تھی، ایک کی ہو گئی تھی. اور ایک اپلیکیشن جو ہے آخر میں جو لگی اس کیس کو اس اپلیکیشن کو سب سے پہلے اوپر ہی اوپر رکھ دیا گیا چیف جسٹس کے لیے. 9 رکنی بینچ کے لیے انہوں نے اقتدا کیا ہے، 9 کرسیاں لگا دی گئی، بیٹھے کاروائی شروع ہوئی. وہ شروع ہونے سے پہلے ایک سچا اور مسلمان آدمی جو کسی کے سامنے ساری جھکاتا اپنے رب سے کے سامنے اپنے حلف کی پاسداری کرتے، قاضی فائز عیسیٰ، انہوں نے کہا کہ جی یہ جو ہے بینچ جو بنائی گئی ہے 9 بینچ، یہ ہو یا کوئی اور بینچ ہو، ان کو میں تسلیم ہی نہیں کرتا کیونکہ یہ غیر قانونی ہے. وہ غیر قانونی اس طریقے سے کہ جب تک پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے اوپر فیصلہ نہیں آتا تو یہ جتنے بھی بینچ بنیں گے وہ جو ہے وہ غیر قانونی ہے اور میں اس کا شریک نہیں ہونا چاہتا ہوں. اچھا، اس کے بعد جناب سردار طارق مسعود وہ بھی اٹھے، انہوں نے کہا کہ میں ان کی باتوں سے، قاضی فائز عیسیٰ کی باتوں سے میں بھی حمایت کرتا ہوں اور میرا بھی یہی کہنا ہے. تو قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ میں کیس سننے سے انکاری نہیں ہوں، میں اعتراض کر رہا ہوں اس بینچ کے اوپر کہ یہ غیر قانونی بینچ ہے، اور غیر قانونی بینچ تو کیا غیر قانونی کوئی بھی کام ہوگا میں اس کا ایسا نہیں بننا چاہتا. تو انہوں نے دونوں نے اجازت چاہی اور اٹھ کے چلے گئے عدالت سے. اس کے بعد چیف جسٹس صاحب نے کہا چلیں ٹھیک ہے جی میں نیا فارم کرتا ہوں، آپ تھوڑا انتظار کریں. یہ 2-3 گھنٹے کا انہوں نے وقفہ کر دیا، 1:30 بجے کا انہوں نے وقفہ دوبارہ کے سننے کے لیے کہا. اور اس میں 7 جب 2 نکل گئے تو 7 جج صاحبان کے اوپر انہوں نے یہ جوری بنا لی، جو بینچ بنا لی، اور اس کے اوپر 1:30 بجے انہوں نے شروع کر دیا. اس میں بھی جو منصور علی جسٹس منصور شاہ، اس نے اٹارنی جنرل سے پوچھا کہ بھائی ایک اپلیکینٹ جو ہے جواد سابق چیف جسٹس جو ہے اپنے ایس خواجہ جواد، تو میرے ریلیٹیو رہے، اگر آپ لوگوں کو اعتراض ہو تو میں بھی کیس اس میں سے اٹھ جاؤں. تو اٹارنی جنرل نے کہا کہ نہیں، ہمیں آپ کی نیت پہ کوئی شک نہیں ہے اور ہمیں آپ پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، آپ بالکل کہہ رہے تھے. اٹارنی جنرل نے بھی یہ کہا اور انہوں نے جو کھوسا وغیرہ انہوں نے بھی کہا کہ ہمیں اس کو کنٹینیو کریں. تو کیس کے دلائل شروع ہوئے. دلائل سے پہلے ایک کامن سینس تھی، جو ججوں نے ان سے سوالات پوچھے وہ بہترین سوالات تھے. کھوسوں سے پوچھا گیا، لطیف کھوسا جو وکیل بنے ہوئے ہیں اعتراض حسن کے، ان سے پوچھا گیا کہ بھائی کتنے لوگ گرفتار ہوئے؟ کہا کہ تقریباً 4000 کے قریب لوگوں نے پکڑا ہوا ہے. تو بولا کیا ان 4000 میں سے کسی ایک آدمی نے آرمی کورٹ کے خلاف کہا ہے کہ یہ آرمی کورٹ نہیں بننی چاہیے ہمارے ٹرائل؟ بولا نہیں جی وہ مجھے ان کا علم نہیں ہے، لیکن مجھے تو 25 کروڑ عوام کی فکر ہے. تو بھائی
खोसो साहब 25 करोड़ आवाम तो जेल नहीं जा रही है, आपके ये सरपसंद चंद हज़ार लोग थे उनके ऊपर केस चल रहा है, आपने उसको वहाँ पे कह दिया ये, अच्छा उससे मुतमईन नहीं हुए। उसके बाद दूसरा सवाल ये पूछा गया कि अब तक कितने केसेस जो है वो अमेरिकी कोर्ट पे लग चुके हैं या जा चुके हैं, मतलब अभी तक नहीं लगे, लेकिन हमें शक है कि आप हमें स्टे देते हैं, ऐसे नहीं हो कि रात तक ही वो सजाएं देना शुरू कर दें। और इनको इतना डर है कि बस आर्मी कुछ ना करे, सैलाब आए तो आर्मी आए, तूफान आए आर्मी से मदद दो, इंतखाबात कराने आर्मी से मदद दो, लेकिन ये सरपसंदी के खिलाफ अदालतें जब अपना सही फैसला नहीं कर रही, शवाहिद के होने के बावजूद, वीडियोज होने के बावजूद आप मुल्ज़मान को रिहा करते रहेंगे, और फिर अदालतें अगर आर्मी की लगती है तो आप लोगों को उसके ऊपर एतराज़ हो जाता है। बिल्कुल आप आर्मी से दूसरे का भी मत लिया करें, आप ये जो जलजले आते हैं उसमें आर्मी आगे आती है, क्यों? जब सैलाब आता आर्मी से रिलीफ क्यों लेते आप, इसके क्यों उनको बुलाते? तो इन चीज़ों में बुलाते हैं। बाकी आपको इसमें तकलीफ हुई है कि इनको सजाएं देने में आर्मी अपना किरदार अदा न करे, आर्मी नहीं करेगी तो ये आपके जज साहिबान जितने भी बैठे हैं सुप्रीम कोर्ट से लेके इस्लामाबाद हाई कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट, सब बिका हुए हैं, सब पैसे लेके मुसलमान को छोड़ देंगे। ये जितने के जितने मुसलमान अंदर है चले जाएंगे। आज इधर ही खबर करके मैं आपको एक खबर बता देता हूँ, वो सरपसंद ख्वातीन जिसमें खदीजा शाह और जिसमें वो लड़की थी क्रिकेट वाली, फुटबॉल की गोलकीपर शाहीन, वो उनके सबके आज तकरीबन 10-12 लड़कियों की आज जमानतें हुई हैं। अब छोड़ा या नहीं छोड़ा ये मज़ीद खबरें आएंगी, अभी हो सकता है दोबारा निकलने के साथ गिरफ्तार कर ली जाए, लेकिन जमानतें अदालतों ने कबूल करी है। लेकिन आर्मी में ये सिलसिला नहीं होगा। वहाँ पे लतीफ़ खोसा अदालत में उन्होंने कहा जी वो एक कर्नल लेवल का बंदा होगा या ब्रिगेडियर लेवल का, वो फैसले करेंगे, और ये इनको आप इससे तो जज ने कहा उमर तबदील ने कि जी स्टे आर्डर देने से पहले हमें अटॉर्नी जनरल को भी सुन लूँगा, और कल तक के लिए मैं मुलतवी करता हूँ, कल 9:30 बजे मैं फिर अदालत लगाऊंगा, तो फिर मैं स्टे के लिए मैं सोचूंगा। तो अब अगर स्टे लग भी जाता है तो भी ये मामला रुकना नहीं है। ये खुद को बेइज्जत कराने वाले आर्डर जो अदालतें दे रही हैं, जिन पे इम्प्लीमेंट नहीं होगा, जिनको कोई रिस्पेक्ट नहीं देगा, ये सारी हवा में उड़ जाएंगी। तो ऐसे फैसले दे के खुद अपना किरदार क्यों खाना खराब कर रहे हैं? तो अदालतों को चाहिए कि ये इनको छोड़ दें, इनको एक दफ़ा सजा होगी तो आइंदा कोई हिम्मत नहीं करेगा। वहाँ बयान दिया जी वो जी आर्टिकल फिला में आर्मी एक्ट में लिखा हुआ है कि सिर्फ फौजियों के केस फौजदारी अदालतों में चलेंगे, कोर्ट मार्शल भी होंगे। तो इन्होंने जज साहब ने बोला कि अब तक कितने लोगों का कोर्ट मार्शल हुआ, कितने केसेस भेजे गए हैं कोर्ट में, पर अभी तक कोई कच्चा काम करके इतने बड़े नाम और वकील, कोई रिकॉर्ड हाथ में नहीं है, कुछ नहीं, हर चीज़ का बोले नहीं है मालूम हमें नहीं है। फिर उन्होंने अटॉर्नी जनरल को कहा चीफ जस्टिस ने कि कल तक आप ये लेके आ जाओ कि कितने लोग आपके एमपीओ के तहत गिरफ्तार है, कितने लोग जो दहशतगर्दी एक्ट के हैं, कितने एटीसी कोर्ट के मुलजमान हैं। लेकिन ये कल अटॉर्नी, मैं आपको अभी प्रेडिक्शन दे देता हूँ कि कल तक ये अटॉर्नी जनरल पेश नहीं कर सकेंगे, क्योंकि ये मामला कोई आसान नहीं है कि हर मुल्क के हर शहर में जिन्होंने अफरा तफरी फैलाई थी पीटीआई के लोगों ने, और हर जगह से लोग पकड़े हुए हैं, इनकी कैलकुलेशन और इस तरीके से नहीं होगी। और कल अगर नहीं कर सके तो फिर सैटरडे संडे की छुट्टी है, फिर मंगल से ईद की छुट्टियाँ पड़ जाएंगी। देखते हैं कि अदालत क्या करती है। तो ये अदालत के जो ये कारनामे हैं ये सुनहरी अल्फाज से लिखे जाएंगे कि एक शख्स के खातिर ये जो कर रहे हैं इमरान खान के पीटीआई को बचाने के खातिर जो कुछ हो रहा है, इसके लिए बहुत मुश्किल पड़ जाएगा। अच्छा, इसके बाद जनाब अब ये भी बताते जाए आपको कि एतजाज़ हसन के वकील जो है वो लतीफ़ खोसा हो गए, ये आपको मैं बता चुका हूँ, समझे। और उसके बाद मुस्लिम लीग नून के जावेद लतीफ़ साहब, उन्होंने असेंबली फ्लोर पे आज बड़ा ज़बरदस्त बयान दिया और बेहतरीन तकरीर की है, और अदालत को आईना दिखा दिया कि ये आईना है आपके ऊपर। बोला कि असेंबली में तकरीर के दौरान कहा कि हम जो भी लड़के लोग पकड़ते हैं उनके सबूत भी देते हैं, उनके वीडियोज देते हैं, सब कुछ, लेकिन वो 2 लफ्ज़ कलम पे ऊपर लिख के आप उनकी जमानतें कर देते हैं। तो ऐसी सूरत में हम कोर्टों में केसेस चलाने के बजाय क्यों ना कहेंगे कि आर्मी में इनके केसेस चलाए जाए। तो जावेद लतीफ़ ने आज बेहतरीन तकरीर की और
ایک یعنی مسلم لیگ نون کا نام اونچا کر دیا کہ بالکل حقائق پہ مبنی تقریر کی اور آئینہ دکھا دیا کورٹ کو، عدالت کو، کہ بھئی یہ آپ لوگ جو کچھ کر رہے ہیں تو یہ بہت ہی غلط کر رہے ہیں۔ تو اب جناب یہ عدالتوں کا دیکھنا ہے کل کیا کرنا چاہ رہی ہیں، کیا نہیں کرنا چاہ رہی ہیں۔ لیکن ایک بات میں آخر میں بتانا چاہتا ہوں کہ عمر عطا بندیال کی جو ہے پگڑی اپنے ہاتھ میں ہے، چاہے وہ سر پہ رکھے چاہے وہ پیروں میں گرا دے۔ آپ اتنی بات سمجھ جائیں کہ عزت اور ذلت دینا تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، لیکن سبب انسان خود بنتا ہے۔ اگر آپ غلط کام کریں گے تو آپ کو دیوار سے لگایا جائے گا، وہ اللہ تعالیٰ ذلت نہیں دے رہا ہے، وہ آپ اپنے خرید رہے ہیں ذلت اپنے کردار سے، اپنے اعمال سے، اپنے کام سے۔ تو چیف جسٹس صاحب آپ کو اب عمران خان کا چیپٹر کلوز کر دینا چاہیے، آپ کو 3 مہینے عزت کے ساتھ گھر چلے جائیں تاکہ آپ کی پینشن میں کوئی رکاوٹ نہیں ہو، آپ کے خلاف کوئی کام نہیں ہو سکے، آپ کے جو جزیرے وغیرہ باہر لکھے ہوئے ہیں اس کے اوپر کوئی انگلی نہیں اٹھا سکے۔ آپ آج تک باہر نہیں گئے اس خوف سے کہ بھئی قاضی فائز عیسیٰ کے کرسی پہ بیٹھ جائیں گے، تو یہ چیز جو ہے چھوڑ دیں۔ ایک شعر میں آپ کو کہہ دیتا ہوں 2 لفظوں کا، یہ خاص عمر عطا بندیال صاحب کے لیے، کہ دونوں کی ہے پرواز اسی ایک فضا میں، دونوں کی ہے پرواز اسی ایک فضا میں، قربس کا مقام اور ہے شاہی کا مقام اور۔ تو اس وقت قاضی فائز عیسیٰ شاہینوں کی طرح انکار کر کے لوگوں کے دل جیت لیے، غیر قانونی بینچ کا حصہ نہیں بنے، کیس سننے سے ان کو انکار نہیں ہے، لیکن وہ مرد مجاہد 9 ججوں کے سامنے اٹھ کے جب چلے آتے ہیں تو باوقار طریقے سے لوگوں کے دل میں ان کا احترام اور بڑھ جاتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، رات تک کوئی خبر ملتی ہے تو پھر حاضر ہوں گے۔ اجازت دیجیے، جن دوستوں نے میرا یوٹیوب چینل اب تک سبسکرائب نہیں کیا ان سے گزارش ہے سبسکرائب بھی کریں اور بیل آئیکن کو پش کرنا نہ بھولیں۔ اجازت دیجیے، پاکستان زندہ باد۔